बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। ईरान के खिलाफ मुमकिन अमरीकी फौजी कार्रवाई, इसराइल में अलर्ट जारी। इसराइली ज़राए अबलाग की रिपोर्ट के मुताबिक इसराइल के सिक्योरिटी और दफाई अदारों ने तैयारी और चौकसी की इस सतह बुलंद कर दी। ये इकदाम खित्ते में बढ़ती हुई कशीदगी और ईरान के खिलाफ मुमकिन अमरीकी फौजी कार्रवाई से मुतल्लिक इतलात के तनाज़र में किया गया है। रिपोर्ट में कहा गया है कि ये हंगामी तैयारी इसराइली क़यादत के इन संगीन खदशात के बायस की गई है, जिनके मुताबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ईरान के खिलाफ एक स्ट्रेटजिक फौजी हमले का फैसला कर चुके हैं। सिक्योरिटी अंदाजों के मुताबिक ये हमला आइंदा चंद दिनों में अमली शक्ल अख्तियार कर सकते हैं, जिसके बायस पूरा खित्ता शदीद खतरात की लपेट में आ चुके हैं। इसलिए इंटेलिजेंस अदारों के अंदरूनी अंदाजों के मुताबिक अगर अमेरिका ने ईरान पर हमला किया तो तेहरान की क़यादत जवाबी कार्रवाई के मुख्तलिफ ऑप्शंस पर गौर करेगी। ताहम सबसे बड़ा खदशा जाहिर किया जा रहा है कि ईरान अमरीकी मफादात को निशाना बनाने की बजाय या इसके साथ साथ इसराइल को बरह रास्त महाज अराई में घसीटने का फैसला कर सकते हैं, जिसके लिए इसराइली अहदाफ बिलखसूस तिल अवीव पर मिसाइल हमले किए जा सकते हैं। इसराइली फौज के ओहदेदारों ने वाज़ह किया है कि अगरचे अलर्ट की सतह बढ़ा दी गई है, ताहम इस बात का कोई मुकम्मल यकीन नहीं कि ईरान अपने रद्द अमल में इसराइल को बरह रास्त या अव्वलीन हदफ बनाएगा। उनका कहना था कि मौजूदा इकदाम एहतियाती नौयत के हैं, जिनका मकसद हर मुमकिन मंजरनामे के लिए मुकम्मल तौर पर तैयारी को यकीनी बनाना है। इन इकदामात में फ़ज़ाई दफ़ाई निज़ाम को फ़ाल रखना और दाखिली महाज का तहफ़्फ़ुज़ शामिल है। ये पेशरफ्त ऐसे वक्त में सामने आई है जब ख़ित्ता शदीद सफ़ारती और फ़ौजी सरगर्मियों का मरकज़ बना हुआ है। सदर डोनाल्ड ट्रंप अपनी नई मुद्दत के दूसरे साल के आगाज़ पर मशरिक़ वस्ता से मुतल्लिक एक नया तवाज़ुन कायम करने की कोशिश कर रहे हैं, जिसके बायस आने वाले महीनों में सूरत हाल के रुख के हवाले से गहरी नज़र रखी जा रही है। अमेरिका ने ईरान की जानिब बड़ी फोर्सेज रवाना कर दी, जंगी बहरी जहाज और तैयारे शामिल। अमेरिका ने ईरान की जानिब बड़ी फौजें रवाना कर दी हैं, जिसमें जंगी बहरी जहाज और तैयारे शामिल हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने डेवोस से वापसी पर तैयारे में गुफ्तगू करते हुए कहा कि अमेरिका की एक बड़ी फोर्स ईरान की जानिब रवां दवा है। उनका कहना था कि ईरान के करीब एहतियाती तौर पर फोर्स तैनात की जा रही है। ताहम देखते हैं कि आगे क्या होता है। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने दावा किया कि अमेरिका के पास दुनिया के बेहतरीन हथियार मौजूद हैं। डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि नहीं चाहता कि कुछ हो, ताहम ईरान पर गहरी नज़र है। उन्होंने कहा कि ईरान को खबरदार किया गया था कि अगर फांसियां दी गई तो अमेरिका कार्रवाई करेगा और ईरान ने हमारी धमकी पर फांसियां रोक दी। सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि मैंने ईरान में 827 फांसियां रुकवाईं और अगर ईरान में फांसियां जारी रहती तो अमेरिका हमला कर देता। उनका कहना था कि ईरान के साथ जारत करने वाले ममालिक पर 25% टैरिफ जल्द लगा देंगे। डोनाल्ड ट्रंप ने वाज़िया किया कि ईरान की जानिब इस फौजी नकलो हरकत का मतलब ये नहीं कि अमेरिका लाजमी तौर पर कार्रवाई करेगा। ताहम सूरत हाल पर मुसलसल नज़र रखी जा रही है और बड़ी बहरी और फ़ज़ाई क़ुव्वत ईरान की तरफ भेज रहे हैं। उनका कहना था कि अमरीकी फ़ौजी असासे मशरिक़ वस्ता मुंतकिल करेंगे। गैर मुल्की मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी हुकाम के हवाले से बताया गया कि एक कैरियर स्ट्राइक ग्रुप और दीगर फौजी दस्ते मशरिक़ वस्ता की जानिब रवाना हो चुके हैं। इस फोर्स में तैयारा बरदार बहरी जहाज़ USS इब्राहम लिंकन, जंगी बहरी जहाज़ और जंगी तैयारे शामिल हैं। वाज़ेह रहे कि इससे कबल सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि अमेरिका ईरान के खिलाफ मज़ीद फौजी कार्रवाई नहीं करेगा। ताहम अगर ईरान ने अपना जौहरी प्रोग्राम दोबारा शुरू किया तो अमेरिका इसका जवाब देगा। सदर डोनाल्ड ट्रंप का मजीद कहना था कि अगर ईरान ने जौहरी हथियार हासिल करने की कोशिश की तो हमला कर देंगे और ईरान पर मुमकिन हमला जौहरी प्रोग्राम से भी बड़ा होगा। उनका कहना था कि अगर ईरान बातचीत करना चाहता है तो हम भी तैयार हैं। अफवाज की उंगलियां ट्रिगर पर हैं, सुप्रीम लीडर के हुक्म का इंतजार है। ईरानी पासदरान इनकलाब ने भी खबरदार कर दिया। चीफ कमांडर ईरानी पासदरान इनकलाब जनरल मोहम्मद पाकपुर ने अमेरिका और इसराइल को किसी भी मुहिम जोई से बाज रहने की वार्निंग जारी कर दी।
چیف کمانڈر پاسداران انقلاب جنرل محمد پاکپور نے اپنے حالیہ بیان میں کہا ہے کہ ہماری مسلح افواج کی انگلیاں ٹریگر پر ہیں، سپریم لیڈر آیت اللہ خامنہئی کے حکم کا انتظار اور فوری عمل کرنے کے لیے تیار ہیں۔ جنرل محمد پاکپور نے امریکہ اور اسرائیل پر واضح کیا کہ دشمنوں کو گزشتہ 12 روزہ جنگ سے سبق سیکھنا چاہیے، سبق سیکھیں تاکہ مستقبل میں زیادہ دردناک انجام کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ انہوں نے مزید کہا کہ دفاعی نظام اور قومی سلامتی کو پہلے سے کہیں زیادہ مضبوط بنا لیا ہے، حملے کی صورت میں تباہ کن جواب دیا جائے گا۔ 19 جنوری 2026 کو ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے خبردار کیا تھا کہ سپریم لیڈر آیت اللہ خامنہئی کو نشانہ بنانے والا کوئی بھی حملہ ایرانی قوم کے خلاف اعلان جنگ کے مترادف ہوگا۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر جاری اپنے بیان میں دشمن کو خبردار کیا تھا کہ ہمارے ملک کے عظیم رہنما پر حملہ ایرانی قوم کے ساتھ کھلی جنگ کے برابر ہوگا۔ ایرانی صدر کا کہنا تھا کہ اگر ایرانی عوام کو زندگیوں میں مشکلات اور سختیوں کا سامنا ہے تو اس کی ایک بڑی وجہ امریکی حکومت اور اس کے اتحادیوں کی جانب سے عائد کی گئی غیر انسانی پابندیاں ہیں۔ ترکیہ کا غزہ میں امن منصوبے کے تحت فوج تعینات کرنے پر آمادگی کا اظہار۔ ترکیہ نے غزہ میں امن منصوبے کے تحت اپنی فوج تعینات کرنے پر آمادگی کا اظہار کر دیا۔ ترکیہ کے وزیر خارجہ نے ڈیوس میں ورلڈ اکنامک فورم کے موقع پر ایک خصوصی انٹرویو کے دوران کہا کہ ترکیہ غزہ کے لیے تیار کیے جانے والے امن منصوبے کے تحت فوجیوں کی تعیناتی کے لیے تیار ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر بین الاقوامی سطح پر کوئی مؤثر امن فریم ورک تشکیل دیا جاتا ہے تو ترکیہ اس میں عملی کردار ادا کرنے سے گریز نہیں کرے گا۔ حقان فیدان نے کہا کہ جس طرح ترکیہ بورڈ آف پیس کا حصہ ہے، اسی طرح اب وہ غزہ سے متعلق ایگزیکٹو کمیٹی میں بھی فعال کردار ادا کر رہا ہے اور انسانی امداد کی فراہمی میں نمایاں تعاون کر رہا ہے۔ انہوں نے واضح کیا کہ ترکیہ نہ صرف سفارتی سطح پر بلکہ زمینی حقائق کو بہتر بنانے کے لیے بھی اپنی ذمہ داریاں ادا کر رہا ہے۔ وزیر خارجہ کا مزید کہنا تھا کہ ترکیہ غزہ امن منصوبے میں ہر ممکن تعاون کے لیے تیار ہے اور بین الاقوامی استحکام فورس کا حصہ بننے کے لیے بھی ہے۔ ان کے مطابق غزہ میں پائیدار امن کے قیام کے لیے تمام قابل عمل آپشنز پر غور کیا جانا ضروری ہے۔ فرانس نے ٹرمپ کے غزہ بورڈ آف پیس میں شمولیت سے انکار کر دیا۔ فرانس نے تصدیق کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے غزہ بورڈ آف پیس میں شامل نہیں ہوگا۔ اس خدشات کا حوالہ دیتے ہوئے اس کا چارٹر غزہ پر اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق نہیں ہے۔ وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا کہ یہ دستاویز غزہ میں جنگ کے حل کے لیے اقوام متحدہ کے حمایت یافتہ فریم ورک سے مطابقت نہیں رکھتی اور اس میں ایسی شقیں شامل ہیں جو اقوام متحدہ کے چارٹر سے متصادم ہے۔ فرانسیسی ترجمان نے کہا کہ یہ ایک طرف خالص غزہ مینڈیٹ سے مطابقت نہیں رکھتا تھا جس کا ذکر تک نہیں ہے، اور دوسری طرف اس چارٹر کے ایسے عناصر ہیں جو اقوام متحدہ کے چارٹر کے خلاف ہیں۔ یہ تبصرہ وزیر خارجہ کے تبصرے کے بعد سامنے آیا جب انہوں نے کہا تھا کہ پیرس امریکی منصوبے کی حمایت کرتا ہے لیکن موجودہ کثیر الجہتی ڈھانچے سے باہر ایک نئی تنظیم کے قیام کی مخالفت کرتا ہے۔ پاکستان، سعودی عرب، ترکیہ، مصر، اردن، متحدہ عرب امارات، انڈونیشیا اور قطر نے غزہ امن منصوبے پر مشترکہ اعلامیہ جاری کر دیا۔ مشترکہ اعلامیے میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے بورڈ آف پیس میں شمولیت کی دعوت کا خیر مقدم کیا گیا۔ اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ بورڈ آف پیس غزہ میں مستقل جنگ بندی، انسانی امداد، تعمیر نو کے لیے عبوری انتظامی فریم ورک ہوگا۔ یوکرین امن مذاکرات پہلی بار آج امارات میں ہوں گے۔ یوکرین امن مذاکرات کے لیے امریکہ، روس اور یوکرین کی مذاکراتی ٹیمیں پہلی بار آج متحدہ عرب امارات میں مذاکرات کریں گی۔ غیر ملکی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے ڈیوس میں میڈیا کو بتایا کہ روس، یوکرین اور امریکی مذاکراتی وفد آج اور کل سہ فریقی مذاکرات ابو ظہبی میں ہوں گے۔ زیلنسکی نے ڈیوس میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے بھی ملاقات کی ہے۔ یوکرینی صدر نے بتایا کہ یوکرین کے لیے حفاظت کی ضمانتوں کی شرائط کو آخری شرط دے دی گئی ہے۔ جنگ کے بعد معاشی بحالی کے لیے ایک معاہدہ آخری مراحل میں ہے جس کے بیشتر حصوں پر اتفاق پایا جاتا ہے۔ دوسری جانب امریکی نمائندہ خصوصی اسٹیو وٹکوف بھی آج ماسکو میں روسی صدر ولادیمیر پوٹن سے ملاقات کریں گے۔
ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔